बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप यू मस्ट बी डूइंग वेल टुडे। और कल का लेक्चर आप लोगों ने एंजॉय किया? कुछ समझ आया आप लोगों को? आज तक आई एम श्योर यू मस्ट नो एटलीस्ट व्हाट इज मैनेजमेंट, व्हाट इज अ मैनेजर। आपने कल अपने आप को मैनेजर फील किया होगा। इफ यू हैव डन दैट, आई एम ग्लैड। अगर आपने नहीं किया, डोंट बी सैड, क्योंकि इट्स नॉट दैट लेट। अब इट वाज जस्ट द फर्स्ट डोज। अभी हम इंशाल्लाह आपको बहुत सारी डोजेस देंगे जिसमें इवेंचुअली यू वुड फील लाइक a manager, or at least if not at the organization level, at least at the domestic level, at the personal level. So do you remember something कि कल क्या हुआ था लेक्चर में, क्या डिस्कशन हुई थी, क्या मेन पॉइंट्स थे जो हमने डिस्कस किए? बिफोर स्टार्टिंग टुडेज लेक्चर आई विल गिव यू लिटिल बिट ऑफ ओवरव्यू कि हमने कल क्या डिस्कस किया था, right? And then we will move on to our today's lecture. Okay. कल के लेक्चर में क्या हुआ था? I gave you a course overview. आपकी कोर्स की डिस्क्रिप्शन मैंने आपको बताई थी, आपके कोर्स कंटेंट्स मैंने आपको बताए थे, एंड देन आपके इवैल्यूएशन का क्राइटेरिया मैंने आपसे डिस्कस किया था। इवैल्यूएशन का क्राइटेरिया मैंने आपको इसलिए बताया था कि आप कोर्स के स्टार्ट में ही यू शुड हैव अ लिटिल बिट ऑफ आइडिया कि आपको कोर्स में क्या मैं आपसे क्या एक्सपेक्ट करती हूँ। एंड देन वी टॉक्ड अ लिटिल बिट अबाउट what is management, and उसके अंडर जो कुछ सब headings थी उसमें, as you can see on the slides, what is manager, what can be the different manager resources, and what are the manager's qualities and skills. And if I ask you कि आप recall करें and tell me something about maybe what are manager resources, तो आप मुझको क्या बताएंगे जी? What are managers resources? जी आप बताइए। ओके, राइट। फिजिकल, इंफॉर्मेशनल, फाइनेंशियल एंड टाइम रिसोर्सेज एंड ह्यूमन रिसोर्सेज एज वेल। सो हमने जो चार मेन डिस्कस किए वो ह्यूमन रिसोर्सेज थे, फाइनेंशियल रिसोर्सेज थे, इंफॉर्मेशनल रिसोर्सेज थे एंड फिजिकल रिसोर्सेज थे। लेकिन इसके अलावा भी और डिफरेंट टाइप्स के रिसोर्सेज होते हैं, जिस तरह फॉर एग्जांपल टाइम भी एक बहुत बड़ा रिसोर्स होता है। उसका वेस्टेज इज नॉट अलाउड। जितना आपके पास ज्यादा टाइम होता है उतना ज्यादा आपको इट्स अ ब्लेसिंग कि आपको टाइम मिल जाता है कामों को कंप्लीट करने का। और बिजनेस की टर्म में हमेशा याद रखिए, टाइम इज मनी। जितना आप टाइम से पहले बेटर डिसीजंस लेके अपनी जिंदगी में आगे परस्यू करेंगे उतना आपके लिए बेटर होगा। सो दिस वाज जस्ट एन ओवरव्यू। लेट्स मूव towards today's lecture. Kal or in the last lecture, before finishing up the lecture, we stopped at a point where I talked about there are several management functions. Out of those 4 major management functions are considered the most important, the most significant. और ये 4 management के functions कहलाते हैं: planning, organizing, leading and controlling. And I also told you about this thing it is better if we discuss all these major functions together, so that if for example if I just discuss planning at one spot and I should discuss the organizing, leading at some other point in time, and then probably controlling at some other point in time, so you will miss the loops, you will not be able to connect the things together. That is why I have chosen a full one lecture where I can explain all these 4 things. Another important thing before I describe these 4 major functions is if somebody asks you what is management, the better answer is how to manage things. Okay? But if you do not know the right definition, you cannot make a good definition at the spot. So the other better answer is just to take these 4 names. Management is another name of planning, organizing, leading and controlling. So it will give a very better idea कि management क्या होता है, क्योंकि ये 4 main functions actually they make the overall management of an organization, of your personal tasks, of your domestic life, everything, right? So let's start.
याद रखिए गया. ये मैनेजमेंट की हम बात करते हैं, मैंने अभी बोला कि यू मैनेज एट ऑर्गेनाइजेशंस, यू मैनेज एट डिपार्टमेंट्स, यू मैनेज एट योर इंडिविजुअल यूनिट्स, यू मैनेज एट योर होम, यू मैनेज while you study, you manage while you work, you manage while you eat, you manage while you do any important domestic or non domestic work. So ये सब चीजों पे मैनेजमेंट अप्लाई होती है. एक छोटा सा टास्क, एक बहुत बड़ा वेंचर. सो छोटे टास्क से लेकर बड़े वेंचर तक जितने भी टास्क्स की, प्रोजेक्ट्स की, कामों की कैटेगराइजेशन होती है, उन सब पर ये 4 फंक्शंस अप्लाई होते हैं. और आप देखिएगा कि इन पे से किसी पर भी इनमें से एक लूप आप निकाल दें, सो योर ओवरऑल वर्क गोज वेस्ट. प्लानिंग से स्टार्ट लेते हैं. Planning is about setting objectives and determining in advance exactly how the objectives will be met. अब ये बात है कि for every task you plan. बगैर प्लानिंग के तो आप कुछ भी नहीं करेंगे. इट्स नॉट पॉसिबल कि आपने कोई चीज प्लान आउट नहीं की हुई और आप आके राइट अवे काम स्टार्ट कर देते हैं एब्रप्टली. उस पर 1-2 चीजों की पॉसिबिलिटी है, लेकिन रैंडम थिंकिंग के साथ विदाउट अ प्रॉपर प्लानिंग यू कैन नॉट स्टार्ट ऑफ विद रीजनेबल प्रोजेक्ट्स, विद बिग ऑर्गेनाइजेशनल प्रोजेक्ट्स. ठीक है, तो यू सेट ऑब्जेक्टिव्स एंड यू डिटरमिन इन एडवांस कि कैसे आप इस चीज को अचीव करेंगे. एक मेंटल मैप आप बनाते हो, आप अपने माइंड में एक छोटा सा डिजाइन बनाते हैं कि लेट्स डू दिस थिंग, एंड इफ I will do this and if we will do this, how we are going to do this. ये सब प्लानिंग का एक पार्ट होता है, राइट? You plan out the future tasks. And then second phase is organizing. जब आप प्लान कर रहे होते हैं तो आपकी प्लानिंग में ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट भी शामिल होता है. ऑर्गेनाइजेशन मीन्स द सेकेंड कंपोनेंट, एज यू कैन सी ऑन द स्लाइड, ऑर्गेनाइजिंग का पार्ट, कि कैसे ऑर्गेनाइज करेंगे जब आप एक प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करेंगे, कैसे आप लोगों को हायर करेंगे, कहां से फंडिंग लेंगे इस प्रोजेक्ट की, क्या डिजाइन करेंगे, कैसे मार्केट करेंगे, कैसे सेल करेंगे, कैसे compete करेंगे. ऑल दीज फंक्शंस नीड अ प्रॉपर प्लानिंग. इफ यू थिंक कि स्टार्ट कर देते हैं प्रोजेक्ट, देखा जाएगा उसको कैसे पूरा किया जाता है. Let me tell you, this is the most vague way of starting off projects, and these types of projects always end with a big fiasco. Fiasco means कि ये these types of projects are complete failure. 1-2% ऐसे होंगे जो बाय चांस या बाय लक चल जाते होंगे, लेकिन जब तक आप प्रॉपर प्लानिंग नहीं करते, जब तक आप प्रॉपर रिस्क के फैक्टर्स नहीं लेते कि अगर ऐसा हो गया तो इस चीज पे ये कंटीजेंसी प्लानिंग होगी, अगर ऐसा हो गया तो इस चीज पर हम ये करेक्टिव मेजर्स लेंगे, अगर ऐसा हो गया तो ये इसका सबऑर्डिनेट होगा, ये इसका ऑल्टरनेटिव होगा. तो यू रियली प्लान आउट एवरीथिंग टुगेदर कि इस पूरे प्रोजेक्ट में एक दिन में क्या होगा, 1 घंटे में क्या होगा, 1 महीने में क्या होगा, 1 साल में क्या होगा, जितने टाइम का प्रोजेक्ट है. सो प्लानिंग इज क्रक्स ऑफ दिस ओवरऑल प्रोसेस. नेक्स्ट पे चलते हैं, ऑर्गेनाइजिंग. ऑर्गेनाइजिंग पार्ट is, let me read out the basic definition. It's delegating and coordinating tasks and resources to achieve objectives. ठीक है, now you are delegating and you are coordinating tasks and resources to achieve the objectives that you had already set in the planning process. Delegating क्या होता है? How you define delegation? Delegation of assignments means कि अब आपने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, now you are a manager. Think like as if you're a manager. You will not do everything yourself. आप कोई काम तो किसी को देंगे ना, so you will start delegating. आप उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को अपने से नीचे लोगों पर शिफ्ट करते हैं, इसको बोलते हैं डेलीगेशन. सो आप डेलीगेट करते हैं अपनी जिम्मेदारियों को नीचे के एम्प्लॉइज की तरफ. And you should have the capability to delegate or designate right people for doing the right jobs. So organizing part में you start doing the work. अब प्लानिंग का फेस आपका खत्म हो चुका है, राइट? अब आपके प्लानिंग के फेस से आप एक स्टेप आगे आ चुके हैं. अब आपने काम करना स्टार्ट कर दिया, और उस ऑर्गेनाइजिंग का या उस काम के करने का सारा क्राइटेरिया डिपेंड करता है जो आपने प्रीवियसली प्लान आउट किया है. ठीक है, ये पीछे की प्लानिंग पर सारा कुछ बेस करता है. अब आप उस पर रखकर अब आप इसको चीजों को ऑर्गेनाइज करेंगे. इसके अलावा ऑर्गेनाइज करते हैं, आप कोऑर्डिनेट करते हैं टास्क्स को. फॉर एग्जांपल, लेट्स स्टार्ट ऑफ विद एन एग्जांपल. आपको स्टार्ट करना है एक
मे बी ए जनरल स्टोर, ठीक है, छोटा सा बिजनेस है, आप अपने एंड पर छोटा सा बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं. अभी हम बड़ी बड़ी एग्जांपल्स पर भी जाएंगे, हम बड़ी मल्टीनेशनल्स को भी डिस्कस करेंगे, लेकिन लाइफ में सिर्फ बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस तो नहीं है. हमारे मुल्क में आपके एरियाज में बहुत छोटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एंड लॉट्स ऑफ पीपल आर डूइंग एंड मैनेजिंग देयर ओन बिजनेसेस व्हिच दे आर डूइंग इन द सोल प्रोप्राइटरशिप. उसको भी मैनेज करने की बहुत जरूरत होती है. आप एक छोटा सा बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, यू कैन स्टार्ट ऑफ विद एनीथिंग जो आपके रिसोर्सेज के साथ, आपकी कैपेबिलिटीज के साथ मैच करता है. अगर आप गुड हैं, इफ यू आर गुड इन टीचिंग, स्टार्ट ऑफ विद अ टीचिंग प्रोजेक्ट. इफ यू आर गुड इन टीचिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ अ स्कूल, स्टार्ट ऑफ विद अ स्कूल प्रोजेक्ट. इफ यू आर गुड एट रनिंग अ जनरल स्टोर, स्टार्ट ऑफ विद द रिटेलिंग बिजनेस. इफ यू आर गुड एट डिस्ट्रीब्यूशन, तो उस रिटेलिंग के पीछे का होलसेल बिजनेस स्टार्ट कीजिए. इफ यू आर गुड एट द वन स्टेप ऑफ द सप्लाई चेन, स्टार्ट ऑफ विद दैट. So identify your capabilities, identify your strengths, and then make a plan. और जब ये आप मैनेजमेंट का प्लान बनाते हैं तो ये सारा कुछ होता है. फॉर एग्जाम्पल, हम अभी बात कर रहे थे कि लेट्स स्टार्ट ऑफ विद अ जनरल स्टोर. ठीक है, आपको एक छोटा सा स्टोर स्टार्ट करना है. आप स्टोर स्टार्ट करने के लिए यू आर सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स, जैसे हमने प्लानिंग में बात की. आपका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि मैं एक स्टोर छोटा सा स्टार्ट करूं. आप स्मॉल स्केल से स्टार्ट करें, बहुत ह्यूज आप बड़ी इन्वेस्टमेंट के बगैर स्टार्ट नहीं करते. तो लेट्स स्टार्ट ऑफ विद अ स्मॉल प्रोजेक्ट. ठीक है, आपको एक छोटा सा चाहिए. उसके लिए सबसे पहले जो चीजें चाहिए होंगी, आपको पैसा चाहिए होगा. यू विल प्लान आउट कि आप पैसा कहां से लेंगे, हु विल फाइनेंस द प्रोजेक्ट. ये प्लानिंग है आपकी. ठीक है, आप लोन लेंगे, आपके पास पर्सनल इन्वेस्टमेंट है, आप बैंक से उधार ले रहे हैं, आपके पास आप एक और बिजनेस से निकाल के इस बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हैं. देयर आर सेवरल वेज. कोई और आपके साथ पार्टनरशिप कर रहा है, वो सिर्फ पैसा डाल रहा है, आप काम कर रहे हैं, ही इज द स्लीपिंग पार्टनर. सो देयर आर सेवरल वेज. फाइनेंसिंग आप आइडेंटिफाई करेंगे. उसके बाद आप जगह का डिसीजन करेंगे. जगह का डिसीजन करेंगे कि हम यहाँ ये काम करेंगे. अभी हम फिर प्लानिंग पर आ गए वापस, राइट. हम ये काम करेंगे, इस जगह पे हमारा बिजनेस होगा, तो उस जगह का डिसीजन लेंगे. देन हम कहां से अपना माल उसमें लाकर डालेंगे. फ्रॉम वेयर यू विल बाय दी प्रोडक्ट्स दैट यू विल इवेंचुअली बी सेलिंग आउट इन योर रिटेल स्टोर. आपके सप्लायर्स कौन होंगे. ठीक है, उसके बाद आपकी ट्रांसपोर्टेशन का मैकेनिज्म क्या होगा. हु विल ट्रांसपोर्ट ऑल दीज प्रोजेक्ट्स टू योर स्टोर. फिर आपके साथ कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस काम करेंगे. तो फिर आप देखेंगे जो बड़ी मल्टीनेशनल्स हैं, खुद से आपको कांटेक्ट करती हैं वंस यू एस्टैब्लिश अ लिटिल बिट ऑफ नेम. ठीक, तो आप इलेक्ट्रिसिटी का काम उस पर कैसे करवाएंगे, आप रेफ्रिजरेशन ऑफ प्रोडक्ट्स कैसे करेंगे, आप गोदाम कैसे रखेंगे. ऑब्वियसली यू विल नीड एन इन्वेंट्री. रिटेल स्टोर में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इन्वेंट्री प्ले करती है कि पीछे सामान कहाँ रखेंगे, उसको किन किन जगहों पर आपको माल सेट करना है. आप चीजों की जगहों की डेजिग्नेशन करेंगे. देन आप उन आइल्स को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, पहली आइल पर क्या चीजों की, दूसरी आइल पर क्या चीजों की, कौन सी चीजों को आपने प्रोमिनेंट करना है. लॉट्स ऑफ इश्यूज आर देयर. ठीक, देन ऑर्गेनाइजिंग के पार्ट में अब आपने काम करना स्टार्ट कर दिया है. आपने कॉल किया है, फाइनेंस कर दिया, अब आप माल खरीद रहे हैं, अब आप उन लोगों से बात कर रहे हैं जो आपके रिटेल स्टोर को संभालेंगे. मे बी यू आर नॉट डूइंग इट योरसेल्फ, सो यू विल डेफिनेटली बी डेलीगेटिंग दिस अथॉरिटी टू द नेक्स्ट पर्सन. अब आप उसको डेलीगेट करें कि यू विल सिट ऑन दी रिटेल स्टोर फॉर द होल डे या फॉर दी हाफ टाइमिंग्स, और फिर नेक्स्ट हाफ के लिए आप किसी और बंदे को डेजिग्नेट करें. आप खुद नहीं सिट करें, क्योंकि अगर आप खुद बैठ गए वहां एंड यू आर एक्चुअली डूइंग दी आप उसके काउंटर पे हैं, तो यू विल नॉट बी एबल टू प्लान आउट एंड मैनेज थिंग्स अप्रोप्रिएटली, राइट. यू विल हैव टू डेलीगेट दिस थिंग टू अदर पीपल जिनको आप ट्रस्ट करते हैं, जो आपके साथ काम करते हैं, राइट. एंड देन कोऑर्डिनेट करेंगे आप टास्क. कब माल आएगा, कौन उतारेगा, कौन रखेगा, कौन जब कस्टमर आएगा उसको साथ लेकर गाइड करेगा, कौन बिलिंग करेगा, कौन अकाउंट संभालेगा, कौन सप्लायर्स के साथ डील करेगा, कौन ट्रांसपोर्टेशन के साथ डील करेगा. तो ये कोऑर्डिनेशन बहुत जरूरी होती है. एंड देन आप ऐसा नहीं करते कि सब चीजों को बल्क में लाकर जमा कर देंगे. एक चीज, जब आपकी टर्नओवर होता है प्रोडक्ट्स का, टर्नओवर का मतलब होता है प्रोडक्ट्स निकल जाना. लोग अगर खरीदते हैं तो वो ऑब्वियसली चीजें खत्म हो जाती हैं. तो आपको आइडेंटिफाई करने हैं वो सारे साइकिल्स कि कब चीज खत्म होती है, कितनी जल्दी आपको बुक करनी है चीज, ताकि टाइम पर वो चीज आपके स्टोर पर दोबारा पहुंच जाए. तो ये जब आप सप्लाई चेन भी आपको स्टडी करनी पड़ेगी. लेट्स सी आपके एमबीए में अगर एक कोर्स हुआ तो यू आर वेरी लकी कि आप इसके बारे में जानेंगे कि सप्लाई चेन को कैसे मैनेज किया जाता है, राइट. सो ये सब टास्क आप उसके साथ साथ चला रहे होंगे. देख, अब नेक्स्ट पार्ट आता है लीडिंग.
لیڈنگ ہوتا ہے کہ انفلوئنسنگ امپلائیز ٹو ورک ٹوورڈ اچیونگ دی آبجیکٹیوز. یہ جو لیڈنگ پارٹ ہے, دا تھرڈ فیکٹر, یہ ذرا ہیومن بینگ ریلیٹڈ پارٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں اب ایک تو ابھی آپ نے ڈیلیگیٹ کیا 2 یا 3 بندوں کو, 2 یا 3 بندوں سے زیادہ ایکچولی لوگ آپ کے ساتھ انوالو ہیں. آپ کے سپلائرز ہیں, آپ کے وہ لوگ جو آپ کو ٹرانسپورٹ کرتے ہیں, آپ کے وہ لوگ جو آپ کو مال کو ڈسپیچ کرتے ہیں, وہ لوگ جو مال کو سیٹ کرتے ہیں, وہ کسٹمرز آپ کے آتے ہیں. ان سب لوگوں کے ساتھ آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں, رائٹ؟ اگر آپ کا امپلائی جس کو آپ نے ڈیلیگیٹ کیا کہ وہ کاؤنٹر پہ رہے گا, یا وہ آپ کا امپلائی جو اندر پیچھے آپ کے انوینٹری پہ کام کرتا ہے, یا وہ امپلائیز جو مال کو ڈاؤن لوڈ کر اس پہ دکان پر رکھتے ہیں, اس کو چھٹی چاہیے اینڈ یو آر ویری اسٹرکٹ. آپ کہہ رہے ہیں کہ نو وے, میری تو دکان ابھی نہیں اسٹارٹ ہوئی ہے, میں تو آپ کو چھٹی نہیں دوں گا. سو یو آر ناٹ ڈیلنگ ویل ود دا پیپل. ریمبر دس تھنگ, آپ ان کے خدا نہیں ہیں, یو آر جسٹ دا مینیجر. یو ہیو ٹو ٹیل دیم. مے بی یہ بھی آپ اب چیزوں کو جب آرگنائز کرنا شروع کرتے ہیں نا, تو پرابلمس پاپ آؤٹ, چیزیں تب نکل کر آپ کے سامنے آتی ہیں. دین یو اسٹارٹ ریئلائزنگ کہ یہ ایشوز ہیں. سو لیڈنگ میں یو ہیو ٹو ہیو ویری کارڈیل ریلیشن شپس ود یور امپلائیز. اور کارڈیلٹی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو بالکل سر آنکھوں پر چڑھا رہے ہیں. یو ریئلی ہیو ٹو مینٹین دی ایٹماسفیئر آف کانفیڈینس ود دیم. آپ لوگوں کہ ٹھیک ہے, میں آپ کو کبھی بھی چھٹی لینے سے منع نہیں کروں گا, بٹ ارینج اے پرسن. اپنے ایبسنس کے لیے کوئی سب آرڈینیٹ ارینج کر کے جائیں. ٹھیک ہے, یا آپ کے ساتھ جو امپلائیز کام کریں آپ ان سے بات کر لیں کہ وہ آپ کے جگہ پہ اوور ٹائم کر لیں. وین یو آر بیک تو ان کو ریلیف دے دیں. تو مینیج اٹ امنگسٹ یور سیلف اینڈ دین لیٹ می نو. اسٹریٹ اوے انکار کریں گے تو یو آر ناٹ انفلوئنسنگ پیپل ان اے گڈ مینر. پھر آپ یہ ہوتا ہے کہ مہینے کے اسٹارٹ آ رہا ہے تو آپ ان کو پے نہیں کر رہے ٹائم پر, اینڈ دے نیڈ منی. آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں پچھلے دفعہ تو لاس ہوا تو آپ پلیز ویٹ کر لو, میں آپ کو اگلے مہینے اکٹھا دے دوں گا. دس از ناٹ دا وے. ان کو اپروپریٹلی پے کریں. پھر ان کو وقت کے ساتھ ساتھ آپ پیز بڑھا رہے ہیں, پھر ان کے ساتھ اگر آپ کا بزنس ایکسپینڈ کر رہا ہے اور آپ کے پاس نمبر آف امپلائیز بڑھتے جا رہے ہیں, تو کن کو آپ پروموٹ کر رہے ہیں, کن کو آپ میں بی اکاؤنٹس کا مینیجر بنا دیتے ہیں آپ. تو چیزیں چھوٹے سے لیول سے اسٹارٹ کرتی ہیں اور بہت زیادہ گرینڈ اسکیل پر چلی جاتی ہیں. مے بی ہمیں ٹائم ملا تو ہم ایسی آرگنائزیشنز کے بارے میں بات کریں گے جو بالکل ایک سنگل کمرے کے سے اسٹارٹ ہوئی, اینڈ ناؤ دے دا بگ کارپوریشنز. تو کام ایسے ہی بڑھتا ہے. اوکے لاسٹ پارٹ دیکھیے, کنٹرولنگ. کنٹرولنگ از اسٹیبلشنگ اینڈ امپلیمنٹنگ میکنیزمز ٹو انشور دیٹ آبجیکٹیوز آر اچیوڈ. کوئی بھی کام اگین کنٹرولنگ کے بغیر نہیں ہو پاتا. کنٹرول از کہ آپ کس لیول کا کام چاہتے ہیں. کیا آپ ایسا کام ہے کہ ٹھیک ہے اسٹور سٹارٹ کر دیے, چلتا نہیں چلتا آئی ڈونٹ کیئر, ایسا تو کوئی بھی نہیں کرتا. کہ آپ کو نہ ہی کوئی ریونیوز مل رہے ہیں, نہ ہی آپ کے کسٹمرز آپ سے خوش ہیں, نہ ہی آپ کے امپلائیز آپ سے خوش ہیں, آپ کو بزنس لاس میں جا رہا ہے اینڈ یو ڈونٹ کیئر. ایسا تو کہیں بھی پاسبل نہیں ہوتا. اگر ہوتا ہے تو دیز آر جسٹ دی 1 or 2 odd slots who don't care کہ ان کو بزنس میں بھی انہوں نے اپنی پرسنل سیٹسفیکشن کے لیے اسٹارٹ کیا ہو, مگر ایسا جنرلی ہوتا نہیں ہے. یو ریئلی سیٹ دی کرائیٹیریا. ریمبر پلاننگ کے اوپر واپس جائیے. پلاننگ پر آپ نے کچھ گول سیٹ کیے تھے. کنٹرول اس بات کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے کہ ان کی کوالٹی کیا ہوگی گول اچیومنٹ کی. ایک وہ چیز کہ آپ نے کہا کہ ایک مہینے میں میں نے مے بی آپ نے 50,000 انویسٹ کیا ہے, تو میرا ٹارگٹ یہ ہے کہ پہلے مہینے میں یا پہلے 2 مہینوں میں میں وہ 50,000 اپنا ریکور کروں گا, کیونکہ یو آبویسلی یو ہیڈ باٹ دی مٹیریل فرام یور سپلائرز. آپ نے دکان میں مال ڈالا, اب لوگ ان کو خریدیں گے تو ہی آپ کو فائدہ ہوگا. اور شروع میں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب بھی بزنس اسٹارٹ ہوتے ہیں یو ڈو ناٹ جسٹ انکریز دا پرائسز آف دا پروڈکٹس ٹو مچ. کسٹمرز آپ کے پاس آتے نہیں ہیں, ان کے پاس اور بہت لوئل جگہ ہوتی ہیں جن پر وہ خریدتے ہیں. تو کسٹمرز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے یو ریئلی ہیو ٹو ہیو دا گڈ ڈیلز. سیلز آپ لگاتے ہیں, چیزوں کو سستا کرتے ہیں, پہلے آپ لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں. تو شروع کے 3-4 مہینوں میں آپ کا بزنس ہمیشہ تھوڑے ڈکلائن کے لیول پر رہتا ہے, وچ ڈز ناٹ مین کہ یو آر ان اے لاس. اسٹارٹ کی کاسٹ ہمیشہ ہوتی ہے, رائٹ. تو آپ کہتے ہیں کہ پہلے 3 مہینوں میں کوئی میری ارننگ نہیں ہوگی, میں نے جتنا مال لیا وہ مجھ کو آہستہ آہستہ واپس آئے گا. چوتھے یا 5ویں مہینے میں جا کے میرا بریک ایون ہوگا. بریک ایون ہوتا ہے جتنا آپ نے پیسہ انویسٹ کیا تھا وہ اب آپ کو سارا واپس ملنا شروع ہو گیا. آپ کے پرانی کاسٹ ریکور ہو گئی, جتنے بل پیمنٹس تھے وہ پے ہو گئے. اب ناؤ یو ول اسٹارٹ میکنگ ریونیوز, رائٹ. ناؤ یو ول اسٹارٹ میکنگ ریونیوز, جس سے آپ پے کریں گے,
جسے آپ لوگوں کو پے کریں گے, اینڈ پروبیبلی اب آپ کے پاس پروفٹس آنے شروع ہو گئے. اب اس کا ایک ڈیڈ لائن یا گول سیٹنگ آپ خود کریں گے. سو اگر آپ نے جو کنٹرولنگ کے لائن پر لگایا کہ پہلے 3 مہینے میں ہمارے جو پیچھے کی کاسٹ تھی وہ ریکور ہوگی, اور وہ اگلے 8 مہینے تک کور نہیں ہو پا رہی اور آپ کے ریونیوز جنریٹ نہیں ہو رہے, آپ کا بریک ایون نہیں نکل رہا, تو اٹ مینس آپ کے کنٹرول میکانزمز آر ویری ویری ویک. آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ غلطی کہاں ہو رہی ہے, آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ either your customers are not happy with you, یا آپ کے امپلائیز are not happy with you, یا ہو سکتا ہے آپ کی دکان پر اسٹیلنگ کا کام ہو رہا ہو, آپ کے جو امپلائیز ہیں they are not trustworthy, جو پیچھے سے سپلائرز مال لا رہے ہیں that is not good. تو کوئی ریزن ہے. کنٹرول میکانزمز یہ ہوتا ہے کہ اس کو آئیڈینٹیفائی کیجئے کیا وجہ ہے. Why people are not happy with you? Why you are not earning the profits? کیا آپ کی کاسٹ بہت ہی کم ہے, آپ نے پرائس بہت ہی کم رکھ دی کہ کوئی بھی لے کر جا رہا ہے بٹ اسٹل اس سے فرق نہیں پڑ رہا, کیا آپ کسٹمرز کو ناراض کر رہے ہیں, کیا آپ کی پرائسز بہت مہنگی ہیں, کہ آپ کے پاس کوئی آ ہی نہیں رہا. سو یو ریئلی ہیو ٹو کنٹرول دس پروسیس. تو کنٹرولنگ ایکچولی یو اسٹیبلش the mechanisms to ensure کہ جو objectives آپ نے initially set کیے تھے وہ ٹائم لائن کے حساب سے اب آپ کے اچیو ہو رہے ہیں. یہ دیکھیے یہ کمپلیٹ سائیکل ہے. جب آپ کنٹرولنگ کر دیتے ہیں then you again plan for the next target. ایک آپ کا ایونٹ کمپلیٹ ہوا نا, اس کے بعد آپ you re-plan for the next major, اب آپ کا نیا پروجیکٹ سٹارٹ ہو گیا. ہو سکتا ہے اگر آپ کی یہ جو آپ نے اپنی پلاننگ سیٹ کی تھی that is successful, سو کچھ عرصہ آپ اس کو سسٹین کریں گے. پھر آپ اگر یو آر اے ریئل مینیجر, یو آر اے ریئل بزنس مین, یو ووڈ لائک ٹو ایکسپینڈ. ایک مینیجر کو جب اس لائن پر پڑ جاتا ہے تو ہی نیور گیٹ سیٹسفائڈ کہ یہاں پہ کام آ کے ختم ہو گیا, اب مجھ کو رک جانا چاہیے. دے وانٹ ٹو ایکسپینڈ, دے وانٹ ٹو انکریز دی ہورائزن آف دیئر ٹاسکس. لوگ اور لے لیتے ہیں, ایکسپینشن کر لیتے ہیں, پروڈکٹس کی ورائٹی اور ڈال لیتے ہیں, اور اس کے بعد آپ کا بزنس گروتھ کی سائڈ پر چل نکلتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اوور آل مینجمنٹ سائیکل ہے. اب آپ دیکھیں کہ بزنس کو اسٹیبلش کرنے میں بھی یہی مینجمنٹ کا فنکشنز 4 اپلائی ہوں گے. اب آ جائیے آرگنائزیشن کے اندر, آپ بھول جائیے اس ریٹیلنگ کے بزنس کو. فار ایگزامپل آپ اپنے کسی اور سیکٹر کو اٹھاتے ہیں, لیٹس ٹیک دی ایگزامپل آف اے بینکنگ سیکٹر. بینک میں اگر آپ جاب کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اس پر بھی آپ کے ہر چیز کے پلاننگ, آرگنائزنگ, لیڈنگ اینڈ کنٹرولنگ کے فنکشنز اپلائی ہوتے ہیں. آپ کا ڈویژن ہے فار ایگزامپل مارکیٹنگ کا, یو ریئلی ہیو ٹو فار ایگزامپل مارکیٹ ڈیبٹ کارڈ. آپ کے بینک نے ایک نیا ڈیبٹ کارڈ نکالا ہے وچ یو ریئلی ہیو ٹو, آپ پروجیکٹ مینیجر ہیں, پروجیکٹ کے مینیجر ہیں, ٹھیک ہے. تو انہوں نے ایک ڈیبٹ کارڈ انٹروڈیوس کرنا ہے, انہوں نے آپ کو مینیجر بنا دیا کہ ہائر پیپل, میک دا کسٹمرز اویئر کہ ہم ایک پروڈکٹ اسٹارٹ کر رہے ہیں اور اس کو ٹیک دی اوور آل ریسپانسبلٹی. آپ کیا کریں گے کہ ایک ایگزسٹنگ بزنس میں سے آپ نے ایک نیا یونٹ نکالنا ہے, برانڈ نیم اسٹیبلشڈ ہے, ریسورسز آپ کو پرووائڈ کر دیے جائیں گے, آپ آرگنائزیشن میں ایک مینیجر ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ کیا کریں گے کہ پہلے باقی آرگنائزیشنز کے ساتھ اپنا ڈیٹا کلیکٹ کریں گے. یو ول ہیو ٹو پلان اگین کہ میں یہاں سے پہلے ڈیٹا کلیکٹ کروں گا, دین آئی ول probably market the product, then آپ اس کے فیچرز ایڈ کرتے ہیں, آپ اس کے مارکیٹ کرتے ہیں, then you will start selling the product. اس کے لیے اب آپ کو اگین ٹیم بنانی ہے, then you will have to plan, then you will have to organize, then you will have to lead the people, and then you will have to control the function. اگر آپ کا ڈیبٹ کارڈ ہٹ نہیں گیا, it means there is something wrong with the product. You will have to add the promotional plans. آپ ایک بندے کو ڈیبٹ کارڈ دینا, وہ کیوں خریدے گا؟ مے بی آپ اے بی سی بینک میں ہیں اینڈ ایکس وائی زی بینک پہ وہ لوگ آلریڈی اس کو کر رہے ہیں, یوز کر رہے ہیں کسٹمرز. وائی وڈ دے سوئچ ٹوورڈز یو؟ آپ کو ان کے لیے کچھ اچھی اسکیمز لانی پڑیں گی, آپ ان کو کوئی سیونگ کے پروجیکٹس دیجیے, آپ ان کو کچھ ڈیلز دیجیے کہ آپ کو اتنا کیش بیک ملے گا. آپ وینڈرز کے ساتھ کانٹیکٹ کریں, جو ڈیبٹ کارڈ ہوتا ہے نا, آپ کہیں بھی جائیں وہ کارڈ سوائپ کریں اور ان کی ٹرانزیکشن ہو جائے, آپ اسے وینڈرز ایڈ کرتے جائیں کہ یہاں بھی یہ لوگ بھی ایکسیپٹ کریں گے, نیشنل نہیں انٹرنیشنلی بھی ایکسیپٹ ہو رہا ہے. تو لوگ آپ کے پاس تب بھی آتے ہیں. فون کے بلنگ کے لیے بھی آپ اس کو یوز کریں. جنرلی ہوتا ہے نا بلنگ کے لیے کریڈٹ کارڈز استعمال ہوتے ہیں, آپ ڈیبٹ کارڈ کو انٹروڈیوس کروائیے. سو یہ سارا پلاننگ, آرگنائزنگ, لیڈنگ اینڈ کنٹرولنگ کا فنکشن ہے. آپ کے باس نے آپ کو 6 مہینے کا ٹائم دیا, سو یو ول ہیو ٹو کنٹرول ایٹ دی اینڈ کہ کیا 6 مہینے کے اندر آپ نے اپنا پروجیکٹ اچیو کر لیا یا نہیں کیا. سو اوور آل دیکھیے کہ مینجمنٹ فنکشن ہر چیز پر اپلائی ہوتے ہیں, ڈیلی لائف پر بھی اور آرگنائزیشن کے ہر یونٹ پر, سب ڈپارٹمنٹس میں,
बड़े डिपार्टमेंट्स में और ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर भी सब कुछ चलता है. सो ये इसके 4 कोर फंक्शंस हैं. ओके, अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग, अभी तो इस चैप्टर के बाद हम ये देखेंगे कि आपकी बुक ऑलरेडी डिवाइडेड है, आपके लेक्चर्स ऑलरेडी डिवाइडेड हैं इन 4 फेजेस के अंदर. प्लानिंग में हम बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, देन ऑर्गेनाइजिंग में हम देखेंगे कुछ टॉपिक्स, देन लीडिंग के हम कुछ टॉपिक्स स्टडी करेंगे, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, मोटिवेशन का पार्ट, एंड देन फाइनली कंट्रोलिंग का पार्ट. कंट्रोलिंग में आप देखेंगे कि मे बी ऑपरेशंस मैनेजमेंट है, देन कंट्रोल के कुछ मैकेनिज्म्स हैं, क्वालिटी मैनेजमेंट है. तो इस 4 सेक्शंस पर अब आपका रेस्ट ऑफ द ओवरऑल कोर्स डिवाइड हुआ है. दैट इज व्हाई आई सेड कि these 4 functions are so important. ठीक है, so let's move forward. Okay, मैनेजमेंट फंक्शंस की जनाब एक एक्सरसाइज आ गई. लेट्स सी आपने कितना सीखा. Identify whether each of the 5 situations describe one of the 4 management functions listed or is the non-management function. Options देखिए, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, लीडिंग, कंट्रोलिंग, और एक और उन्होंने सब बुलेट ऐड कर दिए नॉन मैनेजमेंट का. आपको नीचे दिए गए 5 स्टेटमेंट्स में से ये आइडेंटिफाई करना है कि इन में से कौन सा स्टेटमेंट मैनेजमेंट के किस फंक्शन के साथ एसोसिएट करता है या कि टोटली नॉन मैनेजमेंट फंक्शन है. ठीक है, सो आई विल रीड आउट दी स्टेटमेंट्स एंड यू विल हैव टू टेल मी, यू विल हैव टू आइडेंटिफाई कि कौन सा वाला स्टेटमेंट किस वाले फंक्शन के साथ एसोसिएटेड है. Manager is showing an employee how to set up a machine for production. जी बताइए, एक मैनेजर इज शोइंग हिज एम्प्लॉय कि हाउ टू सेट अप अ मशीन फॉर प्रोडक्शन. क्या ये प्लानिंग है? बताइए. नो. ओके. क्या ऑर्गेनाइजिंग है? नो, इट्स नॉट ऑर्गेनाइजिंग बिकॉज okay, I'll tell you later. Leading? No. Controlling? No. Non-management? Yes. It is a non-management function because क्या मैनेजर कर रहा है? कोई डेलीगेट नहीं कर रहा. कुछ पूरे ओवरऑल प्रोजेक्ट का जो काम था वो नहीं हो रहा. He's just going out of the way to help his employee कि कैसे मशीन को सेटअप किया जाता है. अगर तो ओवरऑल प्रोडक्शन पार्ट का हिस्सा है वो कि मैनेजर टीच करेगा एम्प्लॉइज को कि कैसे मशीन को सेटअप करना है, देन इट विल बी मे बी पार्ट बी, द ऑर्गेनाइजिंग पार्ट. लेकिन राइट नाउ हमें ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नजर नहीं आ रही जिससे हमें ये पता चले कि ये जो ओवरऑल प्रोजेक्ट सेट किया गया था उसमें मैनेजर इज सपोज टू टेल एम्प्लॉइज. ऐसा नहीं हो रहा. सो मैनेजर मे बी इज जस्ट गिविंग एम्प्लॉइज आउट ऑफ द वे, कैसे हेल्प कर रहा है. सो इट कैन बी नॉन मैनेजमेंट. सो नॉन मैनेजमेंट इज द आंसर. ओके, नेक्स्ट देखते हैं. द मैनेजर इज डिटर्मिनिंग हाउ मेनी यूनिट्स वर प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द फर्स्ट हाफ ऑफ द शिफ्ट. दिस इज इंटरेस्टिंग. जी सोचिए और बताइए कि मैनेजर इज डिटर्मिनिंग हाउ मेनी यूनिट्स वर प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द फर्स्ट हाफ ऑफ द शिफ्ट. जी, that is correct. कंट्रोलिंग में सी वो ये देख रहा है कि कितने यूनिट्स प्रोड्यूस हुए हैं एज पर ही प्लान्ड इन दी प्लानिंग फेज. ये कंट्रोल कर रहे हैं कितने यूनिट्स हुए हैं. अगर तो हो गए तो वेल एंड गुड, अगर नहीं हुए तो उनको मशीनों को तेज करना है, प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, क्वालिटी को एनहेंस करना है, लोगों को मोटिवेट करना है. राइट. ओके, नेक्स्ट देखिए. एन एम्प्लॉय हैज बीन एब्सेंट सेवरल डेज. द मैनेजर इज डिस्कसिंग द सिचुएशन एंड ट्राइंग टू गेट द एम्प्लॉय टू इम्प्रूव द अटेंडेंस. ये बताइए. इट इज सिंपल. जी करेक्ट. इट इज लीडिंग. यू आर डीलिंग विद द पीपल प्रॉब्लम्स नाउ. पीपल प्रॉब्लम्स के एब्सेंट है, ठीक. वो डिस्कस कर रहा है, उसको बता रहा है कि सिचुएशन को प्लीज इंप्रूव कीजिए. ये नहीं कर रहा कि उसकी पे काट ली या उसको निकाल दिए नौकरी से. दीज आर नॉट द सॉल्यूशंस. ट्राई टू ट्रीट देम एज ह्यूमंस अगेन. ठीक है, तो सी पार्ट है लीडिंग, जिसमें यू मोटिवेट देम इन अ फ्रेंडली मैनर, यू टेल देम द रूल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन in a proper manner,
ٹھیک ہے, اتنا بھی ڈھیل نہ دیں اور اتنا بھی سخت نہ ہو, بیچ کا کوئی بیلنسڈ وے اڈاپٹ کر کے ان کو بتائیے. تو یہاں لیڈنگ کا پرابلم ہے, لیڈنگ کا ایشو ہے, ناٹ دا پرابلم. اوکے, دا مینیجر از کنڈکٹنگ اے جاب انٹرویو ٹو فل دا پوزیشن آف اے ریٹائرنگ امپلائی. جی جناب, آرگنائزنگ, کریکٹ. اس میں واٹ از ہیپننگ کہ مینیجر ایک جاب انٹرویو لے رہا ہے. سی, ہم نے پلاننگ کے ساتھ جب ہم سوئچ کیے تھے آرگنائزنگ پارٹ میں, سو آرگنائزنگ میں یو ایکچولی اسٹارٹ ڈوئنگ تھنگس. ریمبر دیٹ وین یو اسٹارٹ ڈوئنگ تھنگس تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ ٹھیک ہے جی, کیا فار ایگزامپل آپ کی آرگنائزیشن میں بھی ہم نے ڈیبٹ کارڈ کو اسٹارٹ کرنے کی بات کی تھی. آپ ایک ڈیبٹ کارڈ لانچ تو کر رہے ہیں, تو اس پر پہلے ہی آرگنائزیشن میں کچھ ایسے یونٹس ہیں جو کریڈٹ کارڈ پر کام کر چکے ہیں, رائٹ. سو آپ کو نئے بندے شاید لینے کی ضرورت نہ پڑے, آپ انہی سے ڈیل کر لیں. آپ کاسٹ کو تو سیو کریں گے نا, تو آپ انہی کریڈٹ کارڈ ڈپارٹمنٹ سے کانٹیکٹ کریں کہ آپ کو اس پروجیکٹ میں کون ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے. اب کریڈٹ کارڈ میں کچھ ایک ایسا بندہ ہے جو کوالیفائڈ تو ہے لیکن ویری کلوز ٹو ریٹائرمنٹ, ٹھیک. تو ابھی 3 مہینے بعد ریٹائر ہو گیا, تو بیچ میں 3 مہینے کے بعد آپ کو دوبارہ اس بندے کی ضرورت پڑ گی. تو آپ کہیں گے کہ اٹس بیٹر کہ انسٹیڈ آف آئی ہیو اے پرسن ہو از اباؤٹ ٹو ریٹائر, لیٹس ہیو اے نیو پرسن جو آپ کے ساتھ کام کرے, اور مے بی آپ کے پروجیکٹ کمپلیٹ ہونے کے بعد وہ دوبارہ کریڈٹ ڈپارٹمنٹ کو شفٹ ہو جائے, right. So manager is conducting, so for this purpose you will have to conduct, you will have to find the resume, you'll have to find a proper person, then you will have to call him or her for an interview, and then you are conducting an interview. تو یہ دوسرا پارٹ ہے جب آپ کام کو کرنا اسٹارٹ کرتے ہیں, آرگنائزنگ. اوکے, the manager is fixing a broken machine. Manager is fixing a broken machine. Manager is fixing a broken machine. That is not organizing. This is, جی بتائیے, non-management. Correct. It is manager is fixing a broken machine. کہ مینیجر کی ڈیوٹی تو نہیں ہے, جنرلی یہ ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ کا کام ہوتا ہے, جنرلی یہ فرسٹ لائن امپلائیز کا کام ہوتا ہے, ٹھیک ہے. مینیجرز جنرلی اوور سی کرتے ہیں سارے پروجیکٹ کو. تو اگر وہ خود فکس کر رہے تو ہو سکتا ہے اس کے پاس ایک اسکل ہے, وہ اسکل ہے جو شاید اس کے امپلائیز میں کسی اور کے پاس نہیں ہے. یو ہیو لاٹس آف اسکلس وچ آر ناٹ آل دا ٹائم ریلیٹڈ ود کرنٹ پروجیکٹ. تو آپ کسی بھی اسکل کو اس کسی ان سین سچویشن کے لیے اگر یوز کرتے ہیں, دیٹ از اے نان مینجمنٹ. اگین آؤٹ آف دا وے, آؤٹ آف دی اسکیجولڈ پروگرامڈ ٹیکنیکس آپ آگے جا رہے ہیں اس کام کو کرنے کے لیے. سو اٹس اگین اے نان مینجمنٹ فنکشن, رائٹ. سو یہ آپ کا ایپلیکیشن کا پارٹ تھا. لیٹس موو فارورڈ, رائٹ. اب دیکھیے جی, یہ اسکلس اور فنکشنس کا کنیکشن آپ اس میں جی بتائیے. پہلے کون کون سے اسکلز ہم نے کل پچھلے لیکچر میں اسٹڈی کیے تھے؟ They are very much on the slide. Conceptual and decision making skills تھے, technical skills تھے, and third one was human and communication skills تھے. Conceptual skills میں نے آپ کو بتایا تھا, if you remember, کہ تھوڑے سے اوپر کے لیول کے اسکلز ہوتے ہیں جس میں نان ٹیکنیکل ٹاسکس انوالوڈ ہوتے ہیں, جس میں you probably talk about expansion of the business, you probably talk about initiating a new business, you probably talk about combining 2 units of the organization, you are talking about making a joint venture with the new organization. So these are grand level کے decisions ہوتے ہیں. Human and communication skills ہوتے ہیں where you really have to deal with people within the organization, people outside the organization. It just talks about how you are communicating with the people part of the organization. And finally the technical skills. Technical skills وہ ہوتے ہیں جس میں generally first line employees کام کرتے ہیں, who are actually doing the things. اب جب for example we talked about 2 examples. One was the retail store. Retail store میں people who are actually doing the task are the people who are managing the inventories. جو اس پر مال اتار کر ڈال رہے ہیں, they are doing the work. So these are the technical people. لوگوں کو پتا ہے کہ ٹرک سے مال کس دھیان سے اتروانا ہے کہ چیزیں بریک نہ ہو. وہ پیچھے والے لوگ جب پیک کرتے ہیں تو پیکیجنگ افیکٹ نہ ہو. پھر آپ نے ان چیزوں کو انوینٹری میں سٹور اس طرح سے کرنا ہے کہ اس کا ایک سنگل کیوبک یونٹ بھی آپ کا یوٹیلائز ہو. اگر آپ بیچ میں اسپیس چھوڑیں تو یو آر ناٹ یوٹیلائزنگ یور انوینٹری ان اے ویری گڈ مینر. تو جب یہ اسکلز آپ کے پاس ہوتے ہیں کہ
परफेक्ट तरीके से चीजों को स्टोरेज करना है, ये टेक्निकल स्किल्स हैं. फिर आपकी इन अकाउंट्स का बंदा उसको अगर मैनुअली कर रहा है या कंप्यूटराइज्ड मैनर में कर रहा है तो वो उसके टेक्निकल स्किल्स हैं. तो ये फर्स्ट लाइन एम्प्लॉयज होते हैं जो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंसेस के थ्रू काम करते हैं, राइट. तो ये हमने कुछ स्किल्स की कल बात की थी. अब देखिए कि प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग एंड देन लीडिंग एंड कंट्रोलिंग, ये सब चीजें इन तीनों स्किल्स के अराउंड घूमती हैं. इन सबको एक दूसरे की जरूरत पड़ सकती है. लेकिन आप देखिए कि प्लानिंग के नजदीक कंसेप्चुअल स्किल्स आर मोर रिक्वायर्ड, विच इज ट्रू. जब आप ऑर्गेनाइज करना स्टार्ट करते हैं, जिसमें आप डेलीगेट करते हैं, तो आपको ह्यूमन स्किल्स की जरा ज्यादा जरूरत पड़ती है. तो इफ यू कैन सी, ये ऑर्गेनाइजिंग का पार्ट आपके ह्यूमन एंड कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ है, विच मीन्स के ये जो इनकी पोजिशनिंग की गई है इस पिक्चर में, इस फिगर में, ये थोड़ी सी उनके पास पास की गई है. प्लानिंग में कंसेप्चुअल स्किल्स आर रिक्वायर्ड मोर, तो ये दोनों पास पास प्लॉट किए गए हैं. ऑर्गेनाइजिंग में ह्यूमन एंड कम्युनिकेशन स्किल्स आर मोर रिक्वायर्ड, तो ये थोड़ा उसके पास है. देन लीडिंग में अगेन हमने भी डिस्कस किया कि व्हेन यू लीड द थिंग्स यू रियली हैव टू डील विद द ह्यूमन बीइंग्स. सो अगेन उसकी तरफ ये पार्ट है. एंड देन लिटिल बिट ऑफ टेक्निकल स्किल्स आर आल्सो रिक्वायर्ड. एंड कंट्रोलिंग पार्ट, अगर कोई चीज गलत हो रही है तो उसमें यू रियली हैव टू सी के बेस लाइन में प्रॉब्लम क्या था, आपकी प्रोडक्ट गलत क्यों हो रही है, आपकी चीजें ब्रेक क्यों हो रही है क्योंकि इन्वेंट्री में सही रखी नहीं जाती, ट्रक से सही डाउनलोड नहीं की जाती, या अपलोडिंग के वक्त कोई प्रॉब्लम होता है. सो यू विल हैव टू सी द टेक्निकल साइड्स ऑफ द वर्किंग्स ऑफ द थिंग्स. सो ये कंट्रोलिंग के पार्ट में ये चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं. तो ये इनकी डिजाइनिंग या इनकी प्लॉटिंग ऐसी की गई है कि आपको समझ आ जाए कि इस तरह के फंक्शंस में इस तरह के स्किल्स इस टाइम पर ज्यादा रिक्वायर्ड है, राइट. तो ये इनका कनेक्शन थोड़ा सा आप जहन में रखिएगा. आगे चलते हैं. ओके, मैनेजमेंट रोल्स, ये अब हम आगे की तरफ बढ़ चुके हैं. ठीक है, हमारे मैनेजमेंट के फंक्शंस आई होप कि आपको समझ आ गए हैं. अब वो आपके बाकी फेजेस पर चलेंगे तो सही. हम अभी जब नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो वो प्लानिंग के जो सब कैटेगराइजेशन होंगी वो हम स्टडी करेंगे. तो अब वो पार्ट आपको पूरे कोर्स में साथ साथ लेकर चलना है. लेकिन लेट्स स्विच टू द टुवर्ड्स द न्यू टॉपिक विच इज कॉल्ड द मैनेजमेंट रोल्स. किस किस्म के रोल्स ऑर्गेनाइजेशन के मैनेजर्स प्ले करते हैं. एक ये मिन्सबर्ग का नाम अगर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हेनरी मिन्सबर्ग इसका पूरा नाम था. हेनरी मिन्सबर्ग की सबसे बड़ी क्वालिटी ये है कि ही इज अ वेरी फेमस स्कॉलर ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर. ठीक है, अगर आपने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का नाम सुना है तो कहा यह जाता है कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में एक पूरा सेक्शन हेनरी मिन्सबर्ग की बुक्स का है और उसकी पब्लिकेशंस का और उसकी रिसर्च का है. तो ऑर्गेनाइजेशन में जो टेक्स्ट बुक में हम मोस्ट ऑफ द मटेरियल पढ़ते हैं वो मिन्सबर्ग का ही दिया गया होता है. ठीक है, सो मिन्सबर्ग currently he's working at the McGill University, Canada में, Montreal, but he has been providing a very thoughtful material in the development of organizational behavior. Okay ji, so he actually talked about the three main roles of management. पहला है interpersonal, then second is informational and the third one is decisional. अब प्लीज इस बात को याद रखिए कि अगर मैं आपसे इंटरपर्सनल के तीन ये सब बुलेट्स डिस्कस करूंगी, फिगर हेड है, लीडर है, लाइजॉन है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई पोजीशंस है ऑर्गेनाइजेशन में. या आप ये कह सकते हैं कि फॉर एग्जांपल माय अंकल वर्क्स लाइक अ फिगर हेड इन ऑर्गेनाइजेशन. फिगर हेड कोई पोजीशन नहीं होती है. ये हम सिर्फ उन कैटेगरीज की बात कर रहे हैं जिसमें जिन कैपेसिटीज में एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशंस में काम करते हैं. अभी आप थोड़ी देर में समझेंगे कि कैसे. इंटरपर्सनल वर्ड का मतलब होता है कि वेयर यू कम्युनिकेट. इंटरपर्सनल कम्युनिकेट विद अदर पीपल, ठीक है, या अदर ऑर्गेनाइजेशंस या अदर डिपार्टमेंट्स. तो उन फिगर हेड इज द पर्सन हु इज रिप्रेजेंटिंग हिज ऑर्गेनाइजेशन, हु इज रिप्रेजेंटिंग हिज ओन डिपार्टमेंट. होता है ना कि आप कहते हैं कि उस बंदा, वो शख्स उस बिहाफ पर हमारे पास आया. एक सबमिट होता है जिसमें आप कहते हैं कि ओके, अभी हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली जो एनर्जी का क्राइसिस है उसकी वजह से हमारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहुत बुरी तरह अफेक्ट हुई है. राइट, यू ऑल नो दिस थिंग. टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमारे मुल्क का 40% ऑफ जो एम्प्लॉयमेंट का सेक्टर है वो हमारा टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करता है. अब 40% एम्प्लॉयज जो
जिनमें से काफी हद तक इंडस्ट्रीज बंद हुई टेक्सटाइल की, तो अगर वो एक जॉइंट एफर्ट करके हुकूमत से बात करना चाह रहे हैं, तो उस पर वो हर ऑर्गेनाइजेशन का एक फिगर हेड चूज करेंगे. फिगर हेड मीन्स के अ पर्सन रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम दैट ऑर्गेनाइजेशन टू टॉक विद द गवर्नमेंट के इन क्राइसिस को सॉल्व किया जाए. तो फिगर हेड इज द रिप्रेजेंटेशन, उसको रिप्रेजेंट करते हैं. लीडर इज द पर्सन हु एक्चुअली डिसाइड्स के लोगों को कैसे मोटिवेट करना है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर. वो डिसाइड करेगा कि कॉम्पेंसेशन के पैकेजेस क्या होते हैं. वो डिसाइड करेगा कि अगर एक एम्प्लॉय ज्यादा छुट्टियां करता है तो उसको पनिशमेंट क्या दी जाएगी. लीड करते हैं आप इस चीज को बनाने में, लीड करते हैं आप इन चीजों को डिटरमिन करने में कि अगर ऐसा होगा तो यूं होगा, अगर ऐसा होगा तो यूं ये स्टेप लिया जाएगा. राइट. सो लीडर इज बेसिकली अ पर्सन हु डिसाइड्स के इस टाइप ऑफ के सिचुएशन में इस टाइप का एक्शन लिया जाएगा. लाइजॉन होता है कि पर्सन हु इज कनेक्शन बिटवीन टू ऑर्गेनाइजेशन. अब मैंने अभी थोड़ी देर पहले फॉर एग्जांपल मैं उसी बात को रिवाइव करती हूँ, रिटेल स्टोर की बात की. ठीक है. आप फॉर एग्जांपल जब एक जनरल स्टोर या रिटेल स्टोर ओपन करेंगे तो उसमें यू विल हैव टू हैव अ सेक्शन ऑफ कोल्ड ड्रिंक्स. आप रखेंगे ना, कोल्ड ड्रिंक्स रखेंगे तो यू प्रोबेबली विल हैव टू डील विद पेप्सी और कोक. यही दो मेजर है, इनमें से किसी एक को आपको रखने की इजाजत होगी. राइट. अगर आप कोक रखेंगे तो पेप्सी नहीं होगी, पेप्सी होगी तो कोक नहीं होगी. यू कैन हैव ईदर ऑफ दीज. दिस इज द रूल ऑफ दीज कंपनीज. ठीक है. सो यू आर लाइजोनिंग विद देयर रिप्रेजेंटेटिव. तो पेप्सी का बंदा आपसे आके कोऑर्डिनेट करेगा इस चीज को. सो ही इज द रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम पेप्सी और कोक एंड यू आर अ रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम योर ओन कंपनी. तो ये बड़े बड़े रिटेल स्टोर होते हैं, फॉर एग्जांपल यूटिलिटी स्टोर होते हैं. फॉर एग्जांपल हाइपर स्टार है, इट्स अ बिग रिटेल स्टोर. देन मेट्रो है, ये तो बहुत ग्रैंड स्केल पे काम करते हैं. तो इनके रिप्रेजेंटेटिव और उनके रिप्रेजेंटेटिव आपस में लाइजोनिंग करते हैं. लाइजॉन होता है एक कॉन्ट्रैक्ट कि पेप्सी का बंदा अगर आपके साथ फाइनल कर रहा है तो ही विल मेक अ डील विद यू कि हम आपको इतना % डिस्काउंट देंगे, लेकिन हमारी कुछ शरायत है. पहली बात तो ये कि हमारी प्रोडक्ट को फ्रंट आइल पर जगह दी जाए. दूसरी बात ये कि यू विल नॉट हैव कोक इन योर ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है. ये अक्सर आप देखेंगे कि बड़े स्केल पर मैं कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो दोनों को अकोमोडेट कर देती हैं, लेकिन जब स्पॉन्सरशिप्स आपको बड़े स्केल पर मिलती हैं तो मोस्टली एक ही ब्रांड नेम चलता है. तो अगर आपकी नेगोशिएशन स्किल्स लाइजॉनिंग हो गई या कनेक्शन बन गया तो आप कहेंगे यस ठीक है. अगर आप कहेंगे नो ठीक है मैं इस क्लॉज को निकाल देता हूं कि मैं सिर्फ पेप्सी नहीं रखूंगा, मेरे कस्टमर्स में कोक के कस्टमर्स भी होंगे, तो फिर आपके में भी वो आपको इतना % डिस्काउंट ना दे पाए. फिर वो कहेंगे ओके हम इतना मेजर डिस्काउंट आपको नहीं दे रहे, आप रखें कोक को भी, लेकिन फिर हम आपको फ्रीजर भी नहीं देंगे, हम आपको अपनी पूरी प्रोडक्ट्स की लाइन भी नहीं देंगे, आपको महंगी प्राइस पर हम भी देंगे. सो कुछ आपके फिर डील्स है. तो ये लाइजॉनिंग ये होती है, कनेक्शंस बिटवीन द. तो एक बंदा जो इस चीज को डील करेगा. अब आपकी कंपनी ने, पेप्सी ने जिस बंदे को भेजा इस बात को डील को सॉर्ट आउट करने के लिए, दे डिपेंड ऑन दैट पर्सन. उनको पता है कि वो बंदा कंपनी के मफाद में काम करेगा, उस रिटेल स्टोर के मफाद में काम नहीं करेगा. आप जब काम करेंगे तो आप अपनी कंपनी के मफाद पर काम करेंगे. सो लाइजॉनिंग इज द ट्रस्ट होता है, एक आप अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजते हैं. तो ये बेसिकली इंटरपर्सनल कि यू आर कम्युनिकेटिंग विद द अदर ऑर्गेनाइजेशंस. ओके, ये इंटरपर्सनल है. दूसरा देखिए इंफॉर्मेशनल. इंफॉर्मेशनल होती है जहां से आप कंपनी को इंफॉर्मेशन बाहर से अंदर देते हैं या अपनी कंपनी की इंफॉर्मेशन आप बाहर के लोगों को देते हैं. दोनों की जरूरत पड़ती है. राइट. सो इस पे देखते हैं दूसरे टाइप्स के इसकी सब कैटेगरीज क्या हैं. यू मॉनिटर, यू डिसेमिनेट एंड यू आर द स्पोक्स पर्सन. ठीक है. मॉनिटर होता है कि यू आर रियली सीइंग कि व्हाट इज हैपनिंग इन द एक्सटर्नल वर्ल्ड. बाहर की दुनिया में क्या हो रहा है और उसको किस तरीके से किस किस जगह से आपको इंफॉर्मेशन लेनी है. राइट. अब अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की बैंकिंग की दुनिया की. तो जो डेबिट कार्ड आप स्टार्ट कर रहे हैं, पहले यू विल हैव टू मॉनिटर कि इस फील्ड पर और कौन कौन से बैंक्स काम कर रहे हैं. ठीक है. यू रियली हैव टू गैदर द डेटा. देन उनके डेबिट कार्ड्स की इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होगी कि वो किस किस जगह पर किस किस लेवल पर उन्होंने फैसिलिटीज अपने कस्टमर्स को दी हुई हैं. सो यू आर मॉनिटरिंग द एक्सटर्नल मार्केट. ओके. एंड देन सेकंड इज द डिसेमिनेटर. डिसेमिनेट होता है उसी इंफॉर्मेशन को आगे पास ऑन करना.
ایک ہوتا ہے آپ سیکھتے ہیں, دوسرا ہوتا ہے اس کو ریپروڈیوس کرتے ہیں. ریپروڈیوس مینس کہ آپ اپنی انفارمیشن کو اپنے ایڈڈ نالج کے ساتھ بڑھا کر دوسروں کو بتا رہے ہیں. تو ڈسیمینیشن از اندر فنکشن. ڈسیمینیشن یہ بتاتا ہے کہ ہاؤ یو آر reiterating, how you are dispersing that information which you just had gathered to the people in the organization. تو آپ اپنی ٹیم میں سے ایک بندے کو بھیجتے ہیں کہ just go and take that information, اور وہ بندہ باہر سے انفارمیشن لے کر آتا ہے اینڈ دین یو disseminate, اور آپ کو بتاتا ہے کہ یہ آرگنائزیشنز ہیں, یہ فیچرز ہیں, اور اس طریقے سے آپ ان کو آپ کیا کیا فیچرز ایڈ کر سکتے ہیں ان کے مقابلے پہ. ٹھیک ہے, دیٹ از دا ڈسیمینیشن. اسپوکس پرسن اگین انفارمیشن آپ کی یونٹ کے بہاف پر, آپ کی ڈپارٹمنٹ کے بہاف پر, آپ کی آرگنائزیشن کے بہاف پر آپ کا کون سا بندہ آپ کی نمائندگی کرے گا اس انفارمیشن کو ڈسکلوز کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, بہت بڑے بڑے بزنس کے ایگزیبیشنز ہوتے ہیں فار ایگزامپل, تو آپ اپنے بزنس کے ایگزیبیشن کے لیے جو بندہ لوگوں کو جا کے آپ کے پروڈکٹ کی انفارمیشن دے گا وہ اسپوکس پرسن ہوتے ہیں آپ کے, ریپرزینٹیوز ہوتے ہیں آپ کے. ٹھیک ہے, بٹ ہی از مور انفارمیٹو دین جسٹ بینگ سائلنٹ پارٹنر. سو یہ انفارمیشن کی کیٹیگری میں وہی بندہ اسپوکس پرسن بن جائے گا جو فار ایگزامپل انٹرپرسنل میں فگر ہیڈ کی پوزیشن پہ تھا. اوکے, دین از دا ڈسیژنل. ڈسیژنل ہوتا ہے کہ اب آپ کو ایک پروجیکٹ پہ ڈیسیژن لینا ہے. ریمبر وی ٹاکڈ اباؤٹ دا ڈیسیژن میکنگ کیپیبلٹیز اینڈ کوالٹیز یسٹرڈے. ٹھیک ہے, ہم نے بات کی تھی اس پر. اب یہ ہے کہ فار ایگزامپل entrepreneurs are the people who start the small innovating projects. چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ اسٹارٹ کرتے ہیں جس کے لیے وینچرز نئے ہوتے ہیں, جو پہلے سے بزنسز نہیں رن کر رہے ہوتے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایک ایگزامپل دے سکتی ہوں کہ پہلے کیٹرنگ کا بزنس نہیں اتنا کامن تھا. اٹ از سیڈ ہمارے کنٹری میں حنیف راجپوت ہیز بین اے گریٹ انٹرپرینور, جنہوں نے کیٹرنگ کا بزنس شادیوں پہ اسٹارٹ کیا, اور صرف کھانا پکانا نہیں بلکہ اس کو پریزنٹ کرنے کی ود دا پراپر ٹینٹنگ سروس انہوں نے پرووائڈ کی. سو انیشلی ہی اسٹارٹیڈ آف ود اے ویری اسمال پروجیکٹ اینڈ ناؤ ہی ہیز گون انٹرنیشنل into Middle East, into other countries as well. So he's a great entrepreneur. ٹھیک ہے, پھر کچھ ابھی ڈیزائنر کا کانسیپٹ بہت زیادہ پچھلے کچھ سالوں میں کامن ہو گیا. ڈیزائنر لون از این انٹرپرینورز آئیڈیا. یہ جو ٹیکسٹائل کمپنیز تھیں ساری, یہ پہلے صرف اپنے کپڑے بنا کے بھیج دیتی تھیں شاپس پر, اور وہ شاپس آپ کو شاپ کیپرز بتا دیتے تھے اینڈ ویمن یوز ٹو بائی دوز. ناؤ دا ٹرینڈ آف ڈیزائنر لون ہیز been popped up in the past few years. اب کیا ہوتا ہے کہ جو کمپنی بناتی ہے وہ اس کو برانڈ کرتی ہے, وہ اس کو برانڈ بنا کر اس کو مارکیٹ کرتی ہے, مارکیٹ کے ساتھ اس کی ڈیزائننگ ہوتی ہے, پراپر ڈیزائننگ کو پراپرلی ایڈورٹائز کیا جاتا ہے ایڈورٹائزمنٹ کے ساتھ. لیکن دس ہول پروسیس ہیز ریئلی پرائزڈ اپ ایوری تھنگ. ٹھیک ہے, لیکن دس از کالڈ کہ انٹرپرینورشپ. اب ٹیکسٹائل ایک ڈیفینیٹلی وہ لو برانڈز بھی ہیں اویلیبل, لیکن یہ ہائی اینڈ برانڈز بھی ہیں. تو پہ کمپٹیشن بہت اسٹف ہو گیا, لیکن اٹس اگین این گریٹ ایگزامپل آف انٹرپرینورس. دین ہوم میڈ بیکریز کا ٹرینڈ چل پڑا, یہ بھی انٹرپرینورشپ کی کیٹیگری میں آتا ہے. دیر آر فیو پیپل ہو ٹیک آپ سے لے لیتے ہیں آرڈرز اینڈ دے میک تھنگس فار یو. ہوم بیسڈ پروڈکٹس آپ کو ملتی ہیں اور وہ آپ کو بنا کر آپ کے حوالے کر دیتے ہیں جب بھی آپ کو کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے, اینڈ دے ٹیک دا منی فار دیٹ. تو یہ ہوم بیسڈ اسمال پروجیکٹس ہوتے ہیں جس کی بیس پر کچھ کافی خواتین کام کرتی ہیں. اگین اٹس این انٹرپرینورشپ. کیک کی ڈیکوریشن کا بزنس از انڈر دا انٹرپرینورشپ. سو کیا ہو رہا ہے, آپ ایک پروجیکٹ اسٹارٹ تو کر رہے ہیں لیکن آپ اس پہ ڈیسیژن لے رہے ہیں کیونکہ اس میں انویسٹمنٹ تو لگتی ہے. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ انویسٹمنٹ کا کتنا ٹائپ ہوگا, کتنا اماؤنٹ ہوگا, گرینڈ لیول کا کرنا ہے, اسمال لیول کا کرنا ہے, یا کیا ہے. سو اس میں یو آر ٹیکنگ اے ڈیسیژن. رسک بھی آپ لے رہے ہو, ڈیسیژن بھی آپ لے رہے ہو, کتنا چلے گا نہیں چلے گا, کب اسٹاپ ہوگا. تو یو ریئلی ہیو ٹو میک دیٹ ڈیسیژن. دین ڈسٹربنس ہینڈلر. ڈسٹربنس ہینڈلر یہ ہوتا ہے کہ آپ کی آرگنائزیشن میں آپ 500 امپلائیز کو ڈیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, 500 امپلائیز میں دیر آر فیو پیپل ہو آر ریئلی بادرنگ یو, کہ ان کو مسئلہ ہے کہ ان کے لوگ لیٹ آتے ہیں, ان کے لوگ ایبسنٹ ہوتے ہیں,
ان کے لوگ کام صحیح نہیں کرتے, لمبے بریکس لیتے ہیں, ٹیلیفونک کالز بہت لمبی لمبی کرتے ہیں, سارا وقت جاب پر بھی یہ کام کرتے ہیں. سو یو ریئلی آر ریسیونگ لاٹس آف کمپلینٹس. اب آپ نے ان کے لیے کچھ ڈسپلن کا یا کچھ اس طرح کا ڈیسیجن لینا ہے کہ ان کو پنش کرنا ہے, ان کو سمجھانا ہے, ان کو وارننگز دینی ہے, ان کو نکالنا ہے, ان کو روٹیٹ کرنا ہے, ان کو ڈیموٹ کرنا ہے. اٹس اے ڈیسیجن. ڈسٹربنس ہینڈلرز وہ ہوتے ہیں جو ان ڈسٹربنس کو سارٹ آؤٹ کرتے ہیں, اور اس پہ ایک ڈیسیجن لینا پڑتا ہے آپ کو, تب اس کے بغیر یہ ڈیسیجنز ہوتے ہیں نہیں ہیں, پرابلم سارٹ آؤٹ نہیں ہوتے. دو لوگوں کے درمیان کانفلکٹ چل رہا ہے, پیپل ڈو ناٹ وانٹ ٹو ورک وتھ ایچ ادر. آپ اس پرابلم کو کیسے سالو کریں گے؟ یا ان کو ڈپارٹمنٹس کو, ان بندوں کو سپلٹ کر دیں گے دو ڈپارٹمنٹس میں, یا ان کو کہیں گے کہ وی ڈونٹ نو, یو ریئلی ہیو ٹو ورک ٹوگیدر اینڈ یو ہیو ٹو پروڈیوس دی آؤٹ پٹ. تو یہ ڈیسیجن میکنگ آپ کی اس کیس میں چلتی ہے کہ وین یو ریئلی ہیو ٹو سارٹ آؤٹ دا بگ ڈسٹربنس اورینٹڈ ایشوز. ریسورس ایلوکیٹر, اب یہ بھی ایک بہت بڑا ڈیسیجن ہے. آپ کو ایک فنڈنگ دے دی جاتی ہے اوور آل پروجیکٹ کے لیے, ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنا % میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پر لگاؤں گا, اتنا % میں مارکیٹنگ پر لگاؤں گا, اتنا % میں سیلس پر لگاؤں گا, اتنا % میں سپلائی چین پر لگاؤں گا, اتنا % میں ڈیزائننگ پر لگاؤں گا, اتنا % میں لوگوں کو مینج کرنے پہ لگاؤں گا. یو آر ایلوکیٹنگ ریسورسز, جتنا فکسڈ اماؤنٹ ہے اس کو ایلوکیٹ کر رہے ہیں آپ. پرسنٹیج جب آپ الاٹ کرتے ہیں تو یو آر دا ون. اب آپ نے کس چیز پر زیادہ کرنا ہے, اٹس اپ ٹو یو. ہمیشہ آپ دیکھیں گے کہ مینوفیکچرنگ اور مارکیٹنگ, ان دونوں ڈپارٹمنٹس کے درمیان بہت جنگ چل رہی ہوتی ہے. آلسو مارکیٹنگ اینڈ سیلس کے درمیان جنگ چل رہی ہوتی ہے. مارکیٹنگ بولتا ہے کہ سیلس اچھا پرفارم نہیں کر رہا, ہم کو زیادہ پیسہ دیں, ہم اس کو مارکیٹ کریں تاکہ لوگ خریدیں. سیلس والے بولتے ہیں کہ مارکیٹنگ والے ہم کو صرف گھر بیٹھ کر بات کرتے ہیں, ہم لوگ فیلڈز پر جاتے ہیں. ان دونوں کے درمیان ہمیشہ ایک سخت قسم کی اسٹفنس چل رہی ہوتی ہے. سملرلی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ اور مینوفیکچرنگ کے درمیان, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بولتا ہے ہم کو پیسہ چاہیے, ہم نے ریسرچ کرنی ہے. مینوفیکچرنگ بولتا ہے کہ آپ سارا پیسہ ریسرچ کو دے دیتے ہیں, ہمارے پاس مینوفیکچر کرنے کے لیے اچھا مٹیریل نہیں آ پاتا. تو یہ ٹینشنز ڈپارٹمنٹس کے درمیان چلتی ہیں. اب اس پر آپ کس کو کتنا ریسورسز دیتے ہیں, اس پر یو آر ٹیکنگ اے ڈیسیژن, سو یو ول بی ہیلڈ ریسپانسبل فار دیٹ. نیگوشیٹر, اب آپ اس پہ آبویسلی یو آر نیگوشیٹنگ سرٹن تھنگس, ٹھیک ہے. اب وین یو نیگوشیٹ تو آپ کچھ اپنے آپ کسی بزنس کی ڈیل پہ بات کر رہے ہیں, تو آپ بزنس کے بہاف پر کمپنی نے آپ کو بھیج دیا کہ گو اینڈ ڈیل ود دا پیپل. ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے پیپسی کی بات کی تھی کہ پیپسی جنرل سٹورز کے ساتھ یا ریٹیلرز کے ساتھ کیسے بات کرتے ہیں. تو دیز آر دا پیپل ہو آر وہیں بیٹھ کر وہ ڈیل کو سیٹ کر کے آتے ہیں. اگر ایک کلوز میٹ نہیں کرتا تو آپ ان کو کیا پلسز دے رہے ہیں اپنی بات منوانے کے لیے, یا آپ کو ان کی کون سی باتیں ماننی چاہیے. یہ سب چیزیں وہ ہوتی ہیں جس میں یو نیگوشیٹ ود دیم. اب اس پر ہر چیز کے لیے آپ کو کمپنی پہ پیچھے کال کر کے جنرل مینیجر سے پرمیشن نہیں لینی پڑتی. جنرل مینیجر نے آپ کو اتنی اتھارٹی دے رکھی ہے کہ اگر ان میٹرز پر بات بن جاتی ہے تو یو ٹیک دا ڈیسیژن. تو یہ نیگوسیشن جو ہوتی ہے اس پر بھی ڈیسیژن میکنگ بہت حد تک انوالو ہوتی ہے. آئی ہوپ کہ یو انڈرسٹینڈ آل دیز تھنگز ان اسٹینڈ الون پوزیشن. دے آر امپورٹنٹ. آپ کے اسسمنٹ کرائٹیریا میں بھی ان کو ذرا دھیان سے پڑھیے گا, ٹھیک ہے. I have tried my level best to explain all these things in a manner کہ آپ کو جب آپ اس کو سمجھتے ہیں یا علیحدہ ورڈ اٹھائیں تو آپ کو اس میں مشکل نہ ہو کہ اس ورڈ کا مطلب کیا تھا. 10 roles the managers play. یہی ہم نے بھی دیکھا, یہی اس کے بارے میں بات کی. اس کو تھوڑی سی اگر آپ دیکھیں کہ لیفٹ سائڈ پر آرگنائزیشنل آبجیکٹو سیٹ ہوئے, اس کے بعد you really have to play all these roles, and then if you have achieved the organizational objectives it's good. اگر نہیں تو پھر آپ کی you really have to redo some of the roles. maybe آپ کے interpersonal roles weak ہیں, maybe informational roles اچھے نہیں تھے, آپ کی انفارمیشن اچھی نہیں تھی, یا آپ کے اسپوکس پرسن بہتر نہیں تھے, یا آپ کا ڈیسیژن کرائٹیریا واز ناٹ گڈ, آپ کے انٹرپرینورشپ کے آئیڈیاز اچھے نہیں تھے, ڈسٹربنس ہینڈلنگ پرابلمس بہت زیادہ ہیں آپ کی, نیگوسیشن سکلز لوگوں کے ویک ہیں, یا ریسورس ایلوکیشن میں آپ کو فنڈنگ کے پرابلمس ہیں, کچھ مسئلہ ہے, تو پھر آپ کے آرگنائزیشنل آبجیکٹیوز نہیں میٹ ہو پائے. اگر تو ہو جاتے ہیں, مینیجرز آپ کے ہیں, تو اٹ مینس کہ مینیجرز آر پلئنگ ویری ویری اسٹرانگلی. اگر آپ دیکھیں تو سیکنڈ بلٹ آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ managers play the necessary roles while performing management functions to achieve the organizational objectives. It means کہ they are doing their job quite well. Okay, آگے بڑھتے ہیں. Okay, یہ 3 ہے. سب کیٹیگریز تو نہیں دی گئی. آپ دیکھیے کہ
identify each of the 5 roles below as either A, interpersonal, B, informational, and C is the decisional. So ये देखते हैं कि इन तीनों में से आप आइडेंटिफाई करें कि कौन सा रोल किस को सूट कर रहा है. Okay. Number 1, manager discusses the new union contract with the union representative. एक मैनेजर यूनियन का कॉन्ट्रैक्ट एक नए यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव के साथ डिस्कस कर रहा है. जी कौन सा होगा ये? इंटरपर्सनल. इंटरपर्सनल ए, इसमें डेफिनेटली ही इज टेलिंग द पर्सन कि ये हमारा नए टर्म्स एंड कंडीशंस हैं. बी देखिए, मैनेजर शोज एन एम्प्लॉय हाउ टू फिल आउट अ फॉर्म. जी मैनेजर शोज एन एम्प्लॉयज हाउ टू फिल आउट अ फॉर्म. उसको टीच कर रहे हैं ये कि कैसे एक फॉर्म को फिल आउट किया जाता है. जी बताइए. करेक्ट, इट्स बी, इंफॉर्मेशनल. सही फरमाया आपने. इट्स मैनेजर इज टीचिंग एक्चुअली एन एम्प्लॉय, ही इज गिविंग हिम अ न्यू इन्फॉर्मेशन कि काम को कैसे किया जाता है. मैनेजर रीड्स द वॉल स्ट्रीट जर्नल विद अ कप ऑफ कॉफी फर्स्ट थिंग इन द मॉर्निंग. ग्रेट, इट इज. जी बताइए. बी, इंफॉर्मेशनल. राइट. मैनेजर वॉल स्ट्रीट जर्नल क्यों पढ़ रहा है? डेफिनेटली उसको स्टॉक मार्केट्स का कुछ अंदाजा लेना है. उसको ये देखना है कि हमारा बिजनेस उनके बिजनेस के मुकाबले में या वॉल स्ट्रीट के स्टॉक्स के मुकाबले में कहाँ पर लाई करता है, या किस कंपनी के कितने स्टॉक्स हैं उसके हिसाब से अगर आपने स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है या अपना स्टॉक आउट करना है मार्केट में तो व्हाट शुड बी द प्राइसेस. तो डेफिनेटली इट इज इंफॉर्मेशनल. द मैनेजर develops new total quality management techniques. This is जी बताइए. न्यू टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की टेक्निक्स सेट हो रहे हैं, सो इट इज इंफॉर्मेशनल. तो नहीं है डेफिनेटली, ईदर इंटरपर्सनल और डिसीजनल. विच वन इज करेक्ट? इट इज डिसीजनल. True. Manager develops new total quality management techniques. Develop हो गई. He's just doing these things without interpersonal means he is not discussing. He has just taken the decision. So it will be the decisional thing. And final is the sales manager discusses a complaint with the customer. हाँ जी. Sales manager discusses a complaint with the customer. एक complaint आई है जो उसको customer के साथ डिस्कस कर रहा है. सो इट विल बी विच वन? ए, इंटरपर्सनल. इंटरपर्सनल मीन्स कि ही इज जस्ट डिस्कसिंग द थिंग्स विद the thing. He's not informing them, he's not taking any decision on them, he's just being interpersonal in the first attempt. So this for the application of the concepts. Let's see आगे हमको क्या करना है. Okay, अब हम quickly different levels of management देख लेते हैं. Hold on. Right. Different levels of management. I don't think so कि it will be a too difficult thing for you to understand. हमारे generally speaking 3 levels होते हैं. एक top management होती है जिस पर टॉप मैनेजमेंट में जनरली चेयर्स बैठते हैं, CEOs, वाइस प्रेसिडेंट्स, प्रेसिडेंट्स, दे मेक द टॉप मैनेजमेंट. और अगर आपको याद हो कि इनके ये वो लोग होते हैं जो थोड़ा ग्रैंड लेवल के डिसीजंस लेते हैं. ठीक है, इसको हम शायद आगे थोड़ा स्किल्स के साथ डिस्कस करेंगे. Then there are middle managers. Middle managers are sales managers, branch managers, department heads होते हैं जो मिडिल के लेवल पर होते हैं, जो नीचे के लेवल से भी कोऑर्डिनेट कर रहे होते हैं और ऊपर के लेवल से भी. सो दे आर सेल्स मैनेजर, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर, फाइनेंस मैनेजर, मार्केटिंग मैनेजर, ये सब आपके मिडिल लेवल के मैनेजर्स होते हैं जो अपने अपने डिपार्टमेंट्स पर डेजिग्नेट होते हैं. फर्स्ट लाइन होते हैं जो प्रोडक्शन यूनिट्स पर जनरली होते हैं, क्रू लीडर, मे बी सुपरवाइजर, हेड नर्स, ऑफिस मैनेजर. ठीक है, ये थोड़े फर्स्ट लाइन एक्टिविटीज को कर होते हैं. फैक्ट्रीज में बहुत ज्यादा टीमों के सुपरवाइजर्स होते हैं, डिजाइनिंग के अलहदा, कटिंग के अलहदा, डिजाइनिंग के स्टिचिंग के में भी अलहदा होते हैं, देन कलरिंग के अलहदा होते हैं, सेलिंग के अलहदा होते हैं. तो उन सबको डिवाइड करके उनके ऊपर सुपरवाइजर्स बना दी जाते हैं. देन उनको सुपरवाइज करने के लिए एक मैनेजर होता है, राइट. तो वो भी सुपरवाइजर्स जो होते हैं दे आर ऑल्सो द मैनेजर्स. सो ये कुछ टाइप्स दी गई हैं.
Then there are few non-management operative employees होते हैं, for example who work in the organization who are supervised by the first line managers. मैंने अभी बात की कि जो फैक्ट्रीज या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स होते हैं वो बहुत ग्रैंड होते हैं, उनके अंदर जरूरी नहीं है हर डिफरेंट लेवल मैनेजमेंट लेवल ही हो, उसमें सुपरवाइजर्स फर्स्ट लाइन सुपरवाइजर्स होते हैं, देन टीम लीडर्स होते हैं, देन उनके थोड़े फर्स्ट लेवल के मैनेजर्स होते हैं. तो उस पर डिपेंड करता है कि किस लेवल को आप टीम का लीडर बना दें कि ये टीम आपने डील करनी है. मे बी असेंबलिंग की जो टीम है वो आपकी है, ठीक है, उनके सुपरवाइजर को आप सिर्फ इंस्ट्रक्शंस देते हैं, देन सुपरवाइजर इवेंचुअली उनको करता है. देन देयर आर पीपल जो कि कोऑर्डिनेट कर रहे होते हैं एक टीम से दूसरी टीम के दरमियान. तो ये मैनेजमेंट का फंक्शन नहीं होता, सिंपली दे आर कोऑर्डिनेटिंग विद इन द टीम्स. तो ये कुछ नॉन मैनेजमेंट ऑपरेटिव एम्प्लॉयज भी बीच में होते हैं. ओके, दिस इज जस्ट दी डिस्क्रिप्शन, एक पिक्चर दी गई है, इसको ऑर्गेनोग्राम में बोलते हैं, इसको ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट में बोलते हैं. आप अगर ये देखें कि इसकी तस्वीर कैसे दी गई है, इसमें टॉप मैनेजमेंट टॉप पे है एंड देन यू फर्दर कम डाउन तो आप देखेंगे कि फंक्शनल या मिडिल मैनेजमेंट कैसी है, मार्केटिंग है, ऑपरेशंस है, फाइनेंस एंड ह्यूमन रिसोर्सेज है, हमने इसी के बारे में बात की. देन फर्दर डाउन आइए तो फर्स्ट लाइन मैनेजर्स हैं जिसमें सुपरवाइजर्स भी शामिल हैं. तो मे बी एडवर्टाइजिंग का अलहदा है, सेल्स का अलहदा है, प्रोडक्ट के डिविजन्स अलहदा बना देते हैं आप समटाइम्स, अकाउंटिंग फाइनेंस के अलहदा हो जाते हैं. देन ह्यूमन रिसोर्स में देखिए कि 2 फर्दर सब कैटेगरीज बनी हुई हैं. एंड देन नॉन ऑपरेटिव्स, ये देखिए इनके नीचे फर्दर एम्प्लॉयज ये यहाँ पे काम कर रहे हैं जो कि फर्स्ट लाइन एम्प्लॉयज आपके यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं. राइट. अब वो तो लेवल्स थे. लेट्स सी लिटिल बिट ऑफ टाइप्स ऑफ मैनेजर्स एज वेल. बात मोर और लेस वही हो रही है, लेकिन जनरल मैनेजर्स होते हैं कि दे सुपरवाइज द एक्टिविटीज ऑफ सेवरल डिपार्टमेंट्स. थोड़े से ग्रैंड ऊपर के टॉप लेवल के आप बोल रहे हैं, या टॉप से मिडिल लेवल को ज्वाइन करते हैं अक्सर, तो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को हेड करते हैं, राइट, उनको डील कर रहे होते हैं. फंक्शनल मैनेजर्स वो होते हैं जो सुपरवाइज द एक्टिविटीज ऑफ रिलेटेड टास्क होते हैं. अभी हमने बात की फॉर एग्जांपल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में जो एक्टिविटीज हो रही होती हैं दे आर रिलेटेड विद ईच अदर, ठीक है. कॉम्पनसेशन बनाना है, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट करना है, तो दे आर रिलेटेड एक्टिविटीज. या आपने सेल्स की एक टीम बना दी तो वो सेल्स की एक्टिविटीज आर वेरी मच टुगेदर. तो ये फंक्शनल मैनेजर्स होते हैं, एक एक फंक्शन को देख रहे होते हैं. देन प्रोजेक्ट मैनेजर्स, दे जनरली इंस्पेक्ट करते हैं या कोऑर्डिनेट करते हैं या मैनेज करते हैं ओवरऑल प्रोजेक्ट को, जिसमें हर चीज शामिल है. मार्केटिंग भी है, सेलिंग भी है, डिजाइनिंग भी है, R&D भी है, फाइनेंसिंग भी है, पेमेंट भी है, ह्यूमन रिसोर्स भी है. सब चीजों को एक प्रोजेक्ट मैनेजर उनके फंक्शंस डिवाइड कर देता है, उनको डील करता है. आप अगर सॉफ्टवेयर कंपनीज में आप देखें तो उनको प्रोजेक्ट्स मिल जाते हैं बाहर की कंपनीज से, और उसका एक प्रोजेक्ट मैनेजर डेजिग्नेट हो जाता है, राइट. तो वो प्रोजेक्ट फिर उसको डील करते हुए वो चलाते हैं. अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले डेबिट कार्ड का एक दिया, दैट इज अ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. एक छोटे से प्रोजेक्ट को लॉन्च करने के लिए आपने एक प्रोजेक्ट बना दिया, उस प्रोजेक्ट का आप एक मैनेजर डेजिग्नेट कर देंगे. प्रोजेक्ट मैनेजर जब प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद दे आर नो मोर दी प्रोजेक्ट मैनेजर्स, जब तक कि उनको नया प्रोजेक्ट नहीं मिलता, राइट. तो ये प्रोजेक्ट बेस्ड होते हैं. आगे देखिए. ओके, डिफरेंसेस अमंग द मैनेजमेंट लेवल्स एंड स्किल्स. अब आप ये देखिए कि ये जरा इम्पॉर्टेंट है कि बीच वाला देखिए, ये स्किल्स जो हैं कंसेप्चुअल एंड ह्यूमन स्किल्स, बैलेंस ऑफ ऑल थ्री. ये स्किल्स किस हद तक किस लेवल को चाहिए होते हैं. टॉप मैनेजमेंट को अगर देखें तो उनको कंसेप्चुअल और ह्यूमन स्किल्स ज्यादा चाहिए होते हैं, एंड प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग उनके पास ज्यादा होती है. आपको याद है ना वो ग्रिड हमने डिस्कस किया था जिसमें टॉप मैनेजमेंट को प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग ज्यादा जरूरत होती है, या प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग के लिए कंसेप्चुअल एंड ह्यूमन स्किल ज्यादा जरूरत पड़ते हैं. सिमिलरली मिडिल मैनेजमेंट के लिए अगर आप यहाँ से देखिए तो सब चीजों का बैलेंस चाहिए होता है, बिकॉज दे आर डीलिंग विद द अपर मैनेजमेंट, दे आर डीलिंग विद द लोअर मैनेजमेंट. उनको हर चीज की बैलेंस इज रिक्वायर्ड. सिमिलरली 4 मैनेजमेंट फंक्शंस में भी उनको चारों का बैलेंस चाहिए होता है. फर्स्ट लाइन में नीचे के स्किल्स की ज्यादा जरूरत होती है, तो टेक्निकल और ह्यूमन स्किल्स का कॉम्बिनेशन इनके लिए ज्यादा काम करता है. सिमिलरली अगर यहाँ फंक्शंस देखें तो लीडिंग एंड कंट्रोलिंग, जैसे कि हमने उस पिक्चर में देखा था, तो लीडिंग एंड कंट्रोलिंग इनके लिए ज्यादा होता है, बिकॉज दे आर द पीपल हु आर कंट्रोलिंग द टास्क्स, एक्टिविटी बेस्ड काम करते हैं, तो उनके लिए ये स्किल्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है. को क्विकली हम देख लेते हैं. आइडेंटिफाई द लेवल ऑफ मैनेजमेंट इन द फॉलोइंग 5 इंस्टेंसेस. कि आप जल्दी से बताइए कि इन 5 चीजों पर कौन कौन सी मैनेजमेंट का लेवल अप्लाई होता है. Supervises the operative employees. जी हाँ, it's very clear. C, first line managers. Has great need for conceptual,
देन टेक्निकल स्किल्स. ये भी आपने पढ़ा पीछे कि ज्यादा आपको कंसेप्चुअल स्किल्स टेक्निकल स्किल्स में कहाँ चाहिए होते हैं. इसका ध्यान रखिएगा कि कंसेप्चुअल स्किल्स देन टेक्निकल स्किल्स जब आपको चाहिए तो टॉप मैनेजमेंट आपको चाहिए. इसमें टेक्निकल स्किल्स आपको नहीं. ओके होल्ड ऑन, सॉरी, इट्स टॉप मैनेजमेंट में तो टेक्निकल स्किल्स आपको इतने चाहिए ही नहीं होते, तो इट विल बी द मिडिल मैनेजमेंट. इट्स माय मिस्टेक. मिडिल मैनेजमेंट आपकी अगर तो इसमें टेक्निकल स्किल्स की बात नहीं होती. आई थिंक आई शुड टेल यू अबाउट दिस मिस्टेक कि अगर टेक्निकल स्किल्स की बात नहीं होती, ओनली कंसेप्चुअल स्किल्स की बात होती, देन वी विल हैव द टॉप मैनेजमेंट. यहाँ आपको टॉप मैनेजमेंट ज्यादा सूटेबल लगता है, लेकिन यहाँ चूंकि कंसेप्चुअल देन टेक्निकल है तो मिडिल मैनेजमेंट वुड बी द राइट आंसर. देन देखिए नेक्स्ट वन, स्पेंड्स मोर टाइम लीडिंग एंड कंट्रोलिंग. लीडिंग एंड कंट्रोलिंग हमको कहाँ ज्यादा चाहिए होता है? अभी हमने देखा फर्स्ट लाइन मैनेजमेंट में, करेक्ट. देन रिपोर्ट्स टू एन एग्जीक्यूटिव. कौन सी मैनेजमेंट एग्जीक्यूटिव को रिपोर्ट करती है बताइए जी? मिडिल मैनेजमेंट. मिडिल मैनेजमेंट क्योंकि बीच में होती है, नीचे को भी डील करती है ऊपर को भी, तो दे जनरली रिपोर्ट टू एन एग्जीक्यूटिव. देन मैनेजर हैज मोर बैलेंस नीड फॉर मैनेजमेंट स्किल्स एंड फंक्शंस. कौन सा लेवल है जिसको सब चीजों का बैलेंस चाहिए होता है? इट्स अ वेरी इजी आंसर, दैट इज मिडिल मैनेजमेंट. ठीक है, तो ये हमारी एप्लीकेशन थी. आगे देखिए. ओके, आई think we can stop here because अभी यहाँ तक आपने देखा डिफरेंट टाइप्स के. आज हमने मैनेजमेंट के रोल्स स्टडी किए हैं. हमने डिफरेंट लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट हमने डिस्कस किए हैं. वी हैव सीन द डिफरेंट फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट विच वाज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. रोल्स के बारे में प्लीज एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो हमने इंटरपर्सनल और इंटरपर्सनल इंफॉर्मेशनल और डिसीजनल रोल स्टडी किए, इनको मिक्स अप मत कीजिएगा. ना ही ये कोई डेजिग्नेशंस हैं, दे आर जस्ट दी रिप्रेजेंटेशन ऑफ कि एक बंदा किस कैपेसिटी पे काम करता है, और एक बंदा इसमें से तीनों रोल भी डिफरेंट कैपेसिटीज में ले सकता है, राइट. तो इन बातों को ध्यान में रखिएगा. फिर एक बात को और याद रखिएगा कि किस लेवल पर किस किस्म के स्किल्स आपको ज्यादा चाहिए होते हैं या किस किस्म के फंक्शंस आप ज्यादा परफॉर्म कर सकते हैं. सो इन कॉम्बिनेशंस को जरा जहन पे रखिएगा. और that was all about today's lecture. Inshallah, in the next lecture we will discuss about small organizations versus big organizations. Then we will also see the differences between the profit and non-profit organizations and the government organizations. And then we will see another very important thing कि एक इस competitive world में in रहने के लिए आपको किस किस किस्म की चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है. फॉर एग्जाम्पल टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, एंटरप्रेन्योरशिप, देन कॉस्ट मैनेजमेंट कैसे करते हैं. तो आजकल की दुनिया में टेक्नोलॉजी का कितना रोल है. सो आजकल की कंपैटिटिव बिजनेसेस में हमको इन रहने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है. सो वी विल इंशाल्लाह कवर ऑल दीज टॉपिक्स इन द नेक्स्ट लेक्चर. बाय देन आई विल take permission from you and I will see you in the next lecture. So take very good care and Allah Hafiz.